एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? यकीनन ईमान और सेहत की हालत में होंगे। अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। आज का जो हमारा टॉपिक है वो बड़ा ही कीमती टॉपिक है, और वो टॉपिक ये है कि आज क्योंकि 2024 का 2024 1445 का हज है। आज हज का दिन है जिसे वकूफ़ अरफा कहा जाता है। यानी कि आज के दिन तमाम हाजी जो भी अल्लाह के घर हज करने गए हैं, बैतुल्लाह का तवाफ़ करते हैं, उम्रा करते हैं, उसके बाद मिना जाते हैं। मिना के बाद वो आज वकूफ़ अरफा करते हैं, जो हज का मेन दिन है, और हज का मेन पार्ट जो है वो वकूफ़ अरफा है। आज के दिन अल्लाह ताला आज ये इस मकाम की ये फ़जीलत है कि ये रोज़े महशर ही बनेगा। क़यामत के दिन ये जो मकाम है यही हमारा रोज़े महशर होगा, और पूरी दुनिया के इंसान जो हज़रत आदम से ले कर के और क़यामत के तक जितने भी लोग दुनिया में आएंगे, सब इस दिन वो क़यामत वाले दिन सब लोग यहीं जमा होंगे। इसी दिन जो है अल्लाह ताला जो है वो अरफा का दिन क्यों कहलाता है? क्योंकि इसके अंदर जो हम सारा दिन दुआएं मांगते हैं और वक़ूफ़ करते हैं, ठहरते हैं, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था कि आप इस जगह पे जाइए और यहाँ पे दुआएं मांगिए, क्योंकि ये बारात का दिन है, गुनाहों से बारात का दिन है, गुनाहों से मुआफ़ी का दिन है। गुनाहों से मुआफ़ी का ऐलान अल्लाह ताला करते हैं जब तमाम दुनिया के इंसान मुख्तलिफ़ ममालिक से, मुख्तलिफ़ ज़बानों से बोलने वाले, मुख्तलिफ़ शहरों से, कबीलों से, गाँव से, देहातों से, कहाँ कहाँ से लोग जमा होते हैं, लेकिन सब अपनी तमाम पहचान को, तमाम चीज़ों को भूल चुके होते हैं, और सिर्फ़ दो कपड़े पहने होते हैं, और एक ही कलमा होता है, एक ही तराना होता है, और वो सब अल्लाह ताला से लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाई लगा रहे होते हैं, रो रहे होते हैं, धो रहे होते हैं, मनाजात कर रहे होते हैं। अल्लाह की इज़्ज़त अल्लाह ताला फरमाते हैं, मुझे अपनी इज़्ज़त व जलाल की कसम, आज का दिन ये जितने भी लोग मेरे पास आए हैं, मेरे घर के में हाजिर हुए हैं, मैं इन सब को के गुनाहों को मुआफ़ करता हूँ। अगर किसी की ज़िंदगी 80 साल है, 85 साल है, 60 साल है, 70 साल है, उसने ज़िंदगी में सारी ज़िंदगी गुनाह किए, लेकिन आज वो हज पे चला गया, उसने वकूफ़ अरफा को पा लिया, तो समझो उसकी पिछली ज़िंदगी के तमाम गुनाह अल्लाह ताला ने मुआफ़ कर दिए, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया है कि मुझे अपनी इज़्ज़त व जलाल की कसम, आज के दिन मेरे घर पर कोई भी खाली हाथ नहीं जाएगा। कोई ऐसा बंदा नहीं होगा जिसके गुनाहों का वो बोझ लेकर के आएगा, समुंदर की झाग के बराबर भी अगर उसके गुनाह होंगे तो मैं उनको भी मुआफ़ कर दूंगा। आज का दिन मुआफ़ी का दिन है, गुनाहों से बारात का दिन है, और अल्लाह ताला ऐलान कर देते हैं कि अब मेरे बंदों, मेरे फ़रिश्तों, जाओ मेरे बंदों से कह दो कि आज मैंने तुम सब को मुआफ़ कर दिया, आज मैं तुम सब से राज़ी हो गया। और ये बहुत खुशी का दिन होता है, और बहुत ज़्यादा, क्योंकि इस दिन अल्लाह ताला हमारे तमाम पिछले गुनाह, हमने जो गलत हरकतें की होती हैं, गुनाह किए होते हैं, सबको अल्लाह ताला मुआफ़ कर देते हैं। अल्लाह ताला हम सबको भी बार बार ये दिन नसीब करे, आमीन सुम्मा आमीन। आज का जो हमारा टॉपिक है ये यही टॉपिक है कि आज के दिन उन तमाम लोगों के लिए दुआ कीजिए जो हज करने गए हैं, कि अल्लाह ताला उनको हज मबरूर अता फ़रमाए, और हमको भी उस हज मबरूर की जो रहमतें हैं, बरकतें हैं, हमको भी वो नसीब करे, और उन हाजियों के तुफ़ैल हमारे भी गुनाहों को माफ़ फरमा दे। आज का दिन बहुत कीमती दिन है, दुआओं का दिन है, मांगने का दिन है, क्योंकि इस वक्त तमाम हाजी अरफात के मैदान में जमा हो रहे हैं, जोग दर जोग जा रहे हैं, और ये दिन हज का जो दिन कहलाता है, हज का मेन जो पार्ट है वकूफ़ अरफा कहलाता है, जिस दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था कि ए नबी आप फ़ला मकाम पे चले जाइए, और वहाँ जाकर के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हज दिया था, और उसमें कहा था कि किसी अमीर को किसी गरीब पर, और किसी गरीब को किसी अमीर पर कोई फ़ौक़ियत हासिल नहीं है सिवाय इसके कि तक़वे के साथ हो। अगर
اور کسی کو کسی پر کوئی فضیلت افضلیت نہیں ہے، اور غلام اور کمزوروں کے حقوق کے خیال کرنے پر بات کی گئی تھی، اور جو لوگ جو حاضر تھے ان کو پیغام تھا کہ وہ غائب تک پہنچا دیں، اور اسی طریقے سے اور بہت سارے حج کے خطبہ کہا تھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا وقت خطبہ دے کر کے دعائیں مانگی تھی، دعاؤں کا اہتمام کیا تھا، اور پھر عصر کی نماز کے بعد اور غروب آفتاب کے ساتھ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مزدلفہ کی طرف تشریف لے گئے تھے۔ تو یہ وہ آج کا دن وہ اہم دن ہے جس میں ہمیں سب سے بڑا جو پروانہ ملتا ہے وہ ہمیں گناہوں سے آزادی کا پروانہ ملتا ہے، گناہوں کی مغفرت کا پروانہ ملتا ہے، گناہوں سے معافی کا اعلان ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں پہ کہتے ہیں اے فرشتوں دیکھو یہ میرے بندے کس لیے جمع ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں اللہ آپ کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ مجھ سے کیا مانگ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں اپنے گناہوں کی مغفرت مانگ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اے فرشتوں تم گواہ رہنا کہ میں نے اپنے ان تمام بندوں کو، چاہے کوئی شرابی ہے، کبابی ہے، کوئی زانی ہے، کوئی قاتل ہے، کوئی کہیں کا بھی ہے، لیکن میں نے سب کو معاف کر دیا، سب کے گناہوں کو معاف کر دیا، اور میں ان سب سے راضی ہو گیا۔ آج کا دن وہ قیمتی دن ہے کہ اگر بندہ وقوف عرفات پا لیتا ہے اس کے گناہ ایسے معاف ہو جاتے ہیں جیسے کہ بچہ جب دنیا میں آتا ہے تو اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے تو کتنا گناہوں سے پاک اور معصوم ہوتا ہے، کیونکہ وہ تو غیب کو دیکھ کے آ چکا ہوتا ہے، دنیا میں آتا ہے تو رونے لگتا ہے اور یہ پریشان ہوتا ہے کہ میں کہاں آ گیا ہوں اور کس جگہ پہ آ گیا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے وہ جو بچہ دنیا میں آتا ہے تو وہ کتنا پاک صاف اور کتنا معصوم ہوتا ہے، اسی طرح آج کے دن تمام لوگ جو بھی اللہ کے ہاں حاضر ہوئے ہیں، جو بھی وقوف عرفہ کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو بھی ایسے ہی گناہوں سے پاک اور معصوم کر دیتے ہیں۔ آج کا دن بہت قیمتی دن ہے، اس کو دعاؤں کے ساتھ، مناجات کے ساتھ، رونے دھونے کے ساتھ ان کے لیے دعائیں مانگیے کہ اللہ تعالیٰ ان کے صدقے میں بھی ہماری بھی گناہوں کو معاف کر دے، ہمیں بھی معافی کا پروانہ دے دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی بار بار بیت اللہ کا حج، بیت اللہ کی زیارت نصیب فرمائے۔ خوب دعائیں کیجئے، اپنے لیے دعا کیجئے، اپنی فیملی کے لیے دعا کیجئے، صحت کے لیے دعا کیجئے، رزق کے لیے دعا کیجئے، رزق میں وسعت اور کشادگی کی دعائیں کیجئے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعاؤں کو قبول کرے، ہم سب کے گناہوں کو معاف کرے، ہم سب کو اپنے پسندیدہ بندوں میں شامل فرما دے اور اپنی رضا والی زندگی گزروا دے، اور وہ زندگی گزروا دے جو اللہ تعالیٰ ہم سے چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم کی جس طریقے سے چاہتے ہیں کہ ہم جس طریقے سے بنیں اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ ہمیں بنا دے، اور ہمیں آج کا دن بہت زیادہ دعائیں مانگنی ہے، بہت دعائیں مانگنی ہے، اور ان حاجیوں کی طرح مماثلت اختیار کرنی ہے جو اللہ تعالیٰ سے وقوف عرفہ میں کھڑے ہو کے دعائیں مانگ رہے ہیں۔ تو آج ہم نے بھی بہت زیادہ دعاؤں کو اہتمام کرنا ہے اور اللہ سے اپنے گناہوں کو آج ہر حالت میں معاف کروا لینا ہے، کیونکہ پتہ نہیں زندگی کتنی باقی ہے اور زندگی کے کتنے لمحات باقی ہیں۔ تو کیوں نہ ہم اس زندگی کو، اس وقت کو قیمتی بنا لیں، اور ہم اپنے اس وقت کو قیمتی بنا کے اللہ کو راضی کر کے جب اس دنیا سے جائیں گے تو ہمارے لیے بہت زیادہ خوشیاں ہمارے لیے ویلکم کر رہی ہوں گی۔ آج کی جو ہمارا ٹاپک تھا وہ یہی ٹاپک تھا۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر لیجئے گا تاکہ آپ کی شیئرنگ سے، آپ کی لائکنگ سے، آپ کے چینل کے سبسکرائب کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کسی اور کو بھی دعائیں مانگنے کی توفیق دے دے، اس کو احساس پیدا ہو جائے یہ ویڈیو سن کر کے کہ واقعی کہ ہمیں آج کا دن ضائع نہیں کرنا ہے باتوں کے اندر اور تمام چیزوں کے اندر، بلکہ آج کے دن ہم نے دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے، اتنی دعائیں مانگنی ہے، اتنا رونا گانا ہے کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر لیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔